अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, अहमद कजला फार्म की जानिब से खुशामदीद। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सब पे अपनी रहमत, अपना करम, अपना फजल अता फरमाए। जी तो दोस्तों, शुरू करते हैं अल्लाह के बरकत नाम से, जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। जी तो दोस्तों, जैसे कि आप रिव्यू कर रहे हैं इलाके का, तो आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अहमद कजला फार्म। मैं अहमद रज़ा आपकी खिदमत में हाज़िर, एक नए व्लॉग के लिए, एक नई वीडियो के लिए। तो जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाएं, ताकि हमारी वक्तन फ़वक्तन आपको वीडियो मिलती रहे। तो ये है लाखा लौरिया। तो लाखा लौरिया आजकल थोड़ा सा डिस्टर्ब हुआ है, इसके हवाले से बात करते हैं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, इंफॉर्मेटिव वीडियो होती है। तो इंशाल्लाह मिलते हैं थोड़ी देर बाद। जी तो दोस्तों, जैसा कि आप रिव्यू कर रहे हैं इलाके का, लाखा साहब के सामने ये तकरीबन 1.5 से 2 किलो पट्ठे खा गया, बकाया कोई किलो से ऊपर नीचे रह गए हैं, तो वो नहीं खा रहा। तो मैं 2 दिन से इसको नोट कर रहा हूँ कि ये खुराक खाने में थोड़ा सा डिस्टर्ब कर रहा है। रात को भी वंडा वंडा तो इनकी जान है, तो वंडा से भी थोड़ा सा डिस्टर्बन आ रही है। तो मैं गौर कर रहा था, क्योंकि जब मैं छत पे होता हूँ तो मेरी कोशिश होती है जब रात को वंडा खिलाऊँ, इनके पास खड़ा हूँ, और दिन में जब वंडा खिलाऊँ तो पट्ठे खिलाऊँ तो इनके पास खड़ा हूँ। तो वजह ये है कि जानवर का पता लगता है कितना खाया कितना नहीं खाया। हर जानवर को तोल छोल के हर चीज़ करके तो देता हूँ, तो वज़न करके जानवर को देता हूँ, जानवर की जितनी तमन्ना हो उतनी डाल के। तो ये अभी मुँह चढ़ा रहा है, जो मामूल छतरों में होती है बकरों में। तो माशाल्लाह इसकी पोजीशन अब ये है कि मैंने आज अचानक से एक चीज़ देखी जो आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ, कि ये तकरीबन महीना डेढ़ हो गया है वंडा शंडा खाते हुए, पट्ठे शट्ठे खाते हुए। तो अभी डिस्टर्ब क्यों कर रहा है, उसकी एक वजह थी, जो मैं अपने व्यूवर्स को, अपने नाज़रीन को बताना चाह रहा हूँ कि वो क्या वजह थी। कि इसके पेट में कीड़े हैं। तो इसके पेट में कीड़े, अभी इसने मोशन किया है, तो मैं आपको दिखाना भी चाह रहा हूँ। तो उस पर इत्तेफाक से अब वीडियो शुरू करनी है हमने। तो वो मोशन किया है इसने, तो मैंने देखा कि ये मोशन थोड़ा सा ज़ोर लगा के कर रहा है, और थोड़ी देर बाद देखा तो उसमें वर्म आ रहे थे। तो अब मैं आपको वर्म दिखाता हूँ। ये देखें, इधर से नहीं, इधर से देखते हैं। ये देखिए, ये इसने मोशन किया है, तो इसमें पीले पीले जो हैं वो वर्म है। तो वर्म आ गए, इसका मतलब ये है कि इसके पेट पे कीड़े हैं। तो कीड़ों से जानवर डिस्टर्ब हो जाता है, खुराक खाने में थोड़ी सी तंगी होती है कि इसके पेट में कोई ना कोई प्रॉब्लम होती है। रात को मामूल के हिसाब से मैंने वंडा दिया इसको। तो वंडा जब दिया तो वंडा जो इसने काफ़ी ज़्यादा छोड़ दिया, फिर वही वंडा जो मैंने सोनिया को दे दिया, तो सोनिया खा चुकी है, रात को खा लिया उसने। तो इसको रात को मैंने फिर सोचा कि इसको फिर अब इतना ही और तो चीज़ नहीं डालते। तो अब सुबह ये ज़ाहिर हो गया। ये कैसे ज़ाहिर हुआ कि मैंने टाइम दिया। तो अपने जानवरों को जितना हो सके, नए मेरे जितने व्यूवर्स हैं वो कोशिश किया करें अपने जानवरों को टाइम दें। आप देख रहे हैं कि इसकी वक्खी जो भी है वो भी भरी भरी है। इसका क्या मतलब है, इसके पेट के अंदर कुछ थोड़ा जो रात का दाना खाया हुआ है, हत्ता कि थोड़ा खाया, मगर इसकी वठी जो है ना, ये स्किन, ये बिल्कुल अंदर जा चुकी होती है। ठीक है, जब सुबह आते हैं तो आज भरी भरी है। अभी तो इसने ये देखे, ये आधे पट्ठे में नहीं खाए। तो इसका मतलब ये है कि इसको कोई डिस्टर्बन है मैदे में। तो वो देख लिया हमने कीड़े हैं। तो अब सुबह हम इसको, इसकी डिवर्मिंग करेंगे और इसका प्रॉपर इलाज होगा। पेट के अच्छे तरीके से कीड़े निकालेंगे, कोशिश करेंगे कि इसको मेडिसिन दे के, तो इसको कोशिश करेंगे कि वंडा थोड़ा सा एक टाइम इसको छुट्टी करा दें, तो ताकि अच्छे तरीके से इसको जो है ना कीड़े निकल जाए। तो अल्लाह खैर करे। ये प्रॉब्लम जानवरों को आती रहती है।
तो ये चीज़ है कि जैसे आप इस चीज़ को थोड़ा सा लेट ध्यान करें तो जानवर फिर कमज़ोर हो जाता है। तो आपको डेली बेसिस पे वीडियो बनाने का मकसद ही हमारा यही होता है कि आप लोगों को बताया जाए, जो नए आने वाले उनको बताया जाए कि ये प्रॉब्लम आती है। देखें कि आप डेली में जानवरों को 100-200 के पट्ठे देते हैं, 100-200 को रात का बंडा देते हैं, तो सारा कुछ खिलाने के पैसे लगाने के बावजूद आपका जानवर बढ़ता फूलता नहीं है, ठीक है। तो वजह ये होती है कि उसको अंदरूनी कोई ना कोई मसला मसाइल होता है। अब माशाल्लाह लाखा हो रही है, ये मेरे अंदाजे से अब जैसे मैंने ही इसको तकरीबन काफ़ी देर से ही बंडा शंडा डाल रहे हैं, तो आहिस्ता आहिस्ता मैंने कोशिश की है, देखा इसका थोड़ा सा वज़न गेन होगा, ठीक है। तो गेन होने से ये हुआ कि साथ साथ ये भी प्रॉब्लम आ गई है कीड़े, और ऊपर से हम जो देते हैं इसको क्या कहते हैं, लूसन देते हैं, लूसन भी स्प्रे स्प्रू होया होता है, तो इस वजह से गीला जो लूसन है वो भी इनको अंदर से तंग करता है। और एक और चीज़ जो पेट के कीड़े बनाने में कमी पेशी होती है, बाज़ारी जो बंडा हम बनाते हैं, जो बंडा हम इस्तेमाल करते हैं बाज़ारी के, कुछ इन दिनों में मेरा कोई मसला ये था कि एक दो चीज़ें जो मेरे बंडे में डलती हैं वो मुझे नहीं मिल रही थी। तो तकरीबन 10-15 दिन से मैं बाज़ार का बंडा ला के तो वही इस्तेमाल करवा रहा हूँ इनको। बाज़ार का बंडा के कुछ चीज़ें जो इस्तेमाल करता हूँ वो नहीं मिली, तो मैंने जो मामूल में होता है कि चना, चोकर, गंदम का दलिया और मकई वगैरह वो डाल के देते हैं, तो उससे ये हुआ कि ये प्रॉब्लम आ गई। वरना मेरे तो जानवर 6-6 माह इनको कीड़े नहीं पड़ते पेट में। तो इस बार जो है ना वो हो गया। तो अल्लाह खैर करे, इंशाल्लाह इसको ज़रूर ठीक करेंगे। तो आप माशाल्लाह सुबह का 11 बजे का टाइम है, आप जानवर का रिव्यू कर रहे हैं, तो अल्लाह खैर करे। अब ये देखें छोटा जुगनू, अब हम चलते हैं जुगनू की तरफ। ये ले जी जुगनू साहब, माशाल्लाह माशाल्लाह। कल इसकी जुगनू की मस्तियाँ आपने देखी हैं, जब जुगनू अपनी मस्ती में छलांगे वगैरह मार रहा था। तो अभी ये देखेंगे माशाल्लाह आप इसको पट्ठे खाते हुए, ये बेहतरीन खुराक लेता है। और इसके भी यकीनन आज नहीं तो कल, मैं आपको दावे से कहता हूँ कि इसके पेट के अंदर कीड़े होंगे, आज नहीं तो कल वाज़े हो जाएंगे, क्योंकि खुराक तो ठीक ठाक ले रहा है। तो इसको भी मैं कोशिश करूँगा कल की डेट में कि धूप माशाल्लाह अच्छी निकल रही है, तो कल की डेट में इसको भी जो साथ ही मेडिसिन दे दूँगा। फिर मेडिसिन भी आपको दिखाऊँगा, तो फिर ये होगा कि इसको इसने जो कारनामा 2-4 दिन में दिखाना है ना, वो कल ही हम उसको काम को निपटा देंगे। क्योंकि वेट ऐसे होता है कि हम इसका वेट करेंगे कि इसके पेट में कीड़े हैं, तो फिर बाद में 1-2 दिन खुराक ये ना खाए तो फिर दिलादारी होती है कि जी आज मेरे जानवर ने खुराक नहीं खाई। तो फिर इस चीज़ से होता है कि तो बंदा उससे पहले अपना इंतज़ाम कर ले। तो अब चलते हैं जी हम सोनिया की तरफ। ये देखें जी जाली लगी हुई है, तो क्योंकि कौवों की वजह से लगाई थी। ले जी माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह खैर करे। ये तकरीबन 3.5 किलो लूसन खा चुकी, तो निपटा दिया इसने। आज को फारा नहीं हुआ। तो जब ये जानवर डिस्टर्ब होता है तब इसको प्रॉब्लम होती है, ये अपना खुराक हज़म नहीं कर पाता जानवर, तो अपने मैदे को चगाली के लिए टाइम नहीं देता, क्योंकि कोई ना कोई किसी ना किसी जगह पेन होती है। तो ये पेन की वजह से ये मसले मसाइल सारे आते हैं, तो अफारा होता रहा है। आज माशाल्लाह पूरा लूसन सबसे पहले खा लिया इसने, तो फ्री हो गई है। तो अब ये चीज़ है कि इसका पेट जो है ना वो अफारा नहीं हुआ। तो अल्लाह खैर करे, इंशाल्लाह हमारी कोशिश होती है अपने जानवरों की फुल केयर करें, कोई किसी किस्म की इसको प्रॉब्लम ना आने दें। मैं 2-3 दिन से डॉक्टर को भी बुलाना चाह रहा कि डॉक्टर को बुलाएं, उसको चेक करवाएं कि क्या मसला मसाइल है। तो मैंने नहीं बुलाया, फिर वेट कर रहा था कि जानवर जो है ना खुद ब खुद ठीक हो जाए। तो ये ज़्यादा खुश होकर नीचे बैठ के खाती है, नीचे गिरा के खाती है। पट्ठे ज़्यादातर मैंने खुरली में भी डाले हैं, ठीक है।
تو اس کی پوزیشن یہ ہے کہ نیچے سے خوش ہو کے کھاتی ہے، اور ان دنوں میں پٹھے کاٹ کے دے رہا ہوں، ورنہ یہ کہتی ہے کہ میں پورا پٹھا ہی نکل لوں۔ تو یہ چیز ہے، پھر نیچے سے ایک تنکا بھی صاف کر لیتی ہے، عادت ہوتی ہے نا جانور کو۔ تو اللہ خیر کرے، ہماری کوشش ہوتی ہے آپ کو نیچرل اور صاف بات بتائیں۔ کل ایک بھائی کو کال آئی تھی کہ میں نے جانوروں کا کام کرنا، میں سعودیہ سے ہوں، میں ساتھ ساتھ انہیں لوگوں کو بھی جواب دے رہا ہوتا ہوں کہ آپ پوری ویڈیو دیکھیں، اور میرے ویڈیو میں کوئی نہ کوئی مصلحت، کوئی نہ کوئی بات ہوتی ہے۔ تو وہ جو جانور پالنا چاہ رہے ہیں، جو جانور رکھنا چاہ رہے ہیں، ان کا یہ ہے کہ اگر ان کے پاس زمین ہے تو وہ جانوروں کا کام کریں، جن کے پاس زمین نہیں ہے، ٹھیک ہے، بازار سے انہوں نے کھانے پینے کا سامان لانا، ان کے لیے نقصان ہے، تو سارا جانور خود رکھیں۔ اور سال بعد، یہ بڑا صبر کا کام ہے، یہ بیسکلی سال بعد آپ سال میں کوئی 10 20 50 جتنی توفیق ہو اتنے جانور آپ رکھیں، تو پھر جا کے یہ فائدہ ہوگا۔ تو پھر مگر سارا کام یہ ڈیلی بیسس پہ یہ خرچہ لگتا ہے، مثال کا آپ کا 1000 روپیہ روز ہے، 2000 روپیہ روز ہے، 5000 روپیہ روز ہے، آپ کا جتنی راس پونجی ایک بار آپ کو خالی کر دیتی ہے، پورا سال ہونے والا ہوتا ہے، جیسے ہی 10 مہینے گزرتے ہیں تو انسان اکتا جاتا ہے، 8 مہینے گزرتے ہیں، جتنی اس کی جیب میں اجازت دیتی ہے، تو وہ اکتا جاتا ہے کہ میں اب آگے کیسے چلوں۔ تو وہ پریشان ہوتا ہے جو ڈیلی بیسس پہ خریداری کرتا ہے ونڈے کی یا چارے کی۔ تو اس میں یہ ہے کہ صبر کا کام ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں ان لوگوں کے لیے، یہ جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں وہ یہ کام کرنا چاہ رہے ہیں، تو ان کے لیے یہ ہے کہ اگر زمین نہیں ہے تو پہلے زمین کو ارینج کریں، اپنی زمین بنائیں، ٹھیک ہے، پھر یہ کام کریں، اور یہ کام فائدہ مند ہے، یہ سنتی نبی پیغمبری مال ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے، اس میں کوئی نقصان نہیں ہے، صرف یہ ہے کہ جب جانور رکھیں، چاہے 50 جانور رکھیں، چاہے 10 جانور رکھیں، اس کی ترتیب ایک رکھیں۔ جو لوگ اکٹھا مال سبھی کو، ایک توڑا کھولا چوکر کا، یہ ایک توڑا کھولا بنڈے کا، تو وہ سبھی کو ڈال دیے جی میں نے 50 جانوروں کا ایک مثال کلو کی ایوریج رکھ کے سبھی کو جانوروں کو کھلا دیا، تو اب یہ کلو انہوں نے کھا لیا ہوگا، نہیں، وہ اصول جو ہے وہ غلط ہے۔ میری سوچ، میری مائنڈ نہیں کہتا، میری عقل نہیں کہتی کہ آپ سارا ایک ہی ونڈا جو کھلا دیا۔ آپ ایک ڈسپلن رکھیں، کوئی طریقہ کار رکھیں، آپ نے ملازم رکھا ہوا ہے، آپ نے خود کھلانا ہے، آپ پہلے 5 جانور، اگر 20 جانور ہیں تو 4 سٹیپ سے ان کو جانوروں کو کھلائیں۔ اگر برتن آپ کے پاس کم ہے، آپ کے پاس کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس پہ آپ سبھی جانوروں کو علیحدہ کر سکیں، تو اس کی ایک روٹین رکھیں۔ 6 جانوروں کی کھرلی ہے یا 5 جانوروں کی کھرلی ہے، وہ سبھی آپ ایک 10 10 پیس کر کے ان کو جانوروں کو کھولیں، ان کا وزن کے حساب سے ان کو دانہ دیں، آپ کو پتہ لگے کون سا جانور ٹھیک ہے، کون سا جانور غلط ہے، ٹھیک ہے، اس کا ٹائم پہ آپ اس کا علاج کر سکیں، اس کی جو پرابلم ہے وہ دور کر سکیں، تو تاکہ آپ کا جانور گروتھ کرے اور کسی قسم کی پرابلم نہ آئے۔ اب دیکھیں کہ میں ادھر کھڑا ہوا ہوں، تو میں نے اسی ٹائم دیکھ لیا کہ اس کے پیٹ میں برم ہے، تو میں نے اس کا علاج پراپر کر لینا۔ اگر میں نہ دیکھتا، کو 10 دن 8 دن گزر جاتے، رات کو منڈا ڈال کے نیچے چلے جاتا۔ پاس کھڑے ہونے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ جانور کی چھوٹی موٹی حرکتیں دیکھیں اور اس کی تکلیف کو دور کریں۔ تو جو حضرات کام کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے مشورہ ہے کہ آپ سب سے پہلے چارے کا انتظام کریں، ٹھیک ہے، چارہ ہو آپ کے پاس، اپنی گندم ہو، کوئی فصل ہو ایسی جو آپ کو جانوروں کے چارے میں استعمال ہوتی، جیسے کنک ہے، ایک کاسٹلی آئٹم ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ کی اپنی ہو، اس سے یہ ہوگا کہ آپ اپنا کچھ نہ کچھ، اگر آپ چنا منڈے میں چنا ڈالتے ہیں، چنا بازار سے لیتے ہیں، آپ کے پاس ادھر فصل نہیں ہے، تو پھر آپ گندم آپ کی اپنی ہوگی، آپ کا فائدہ ہوگا، پھر آپ کو لوسن لگانا پڑے گا، ٹھیک ہے، تو لوسن میں آپ کو اپنا کاٹ کے وہ ڈالنا پڑے گا، تو آپ کا فائدہ ہوگا۔ تو اس چیز سے آپ اپنے جتنے مرضی، آپ جتنی توفیق جیب اجازت دیتی ہے اتنی آپ جانور رکھیں اور اس کو پالیں، اور عید کے دنوں میں آپ اپنے جانور کو فروخت کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ اور سب سے مین چیز جو میں آخر میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ اپنے جانوروں کو اس طرح کی نظر رکھیں کہ آپ کے جانور کو کسی قسم کی پرابلم آئے اس کو فوری آپ نے فیس کرنا ہے، فوری اس کو ٹریٹمنٹ کر دینی ہے، فوری اس کو اپنے اس کی جو بھی دکھ تکلیف ہے وہ دور کرنی ہے، تاکہ آپ کا جانور، یہ پیسے
لگانا اور جانور کو گرو کرنا، یہ اسٹیپ بائی اسٹیپ بڑی سلولی پوزیشن بنتی ہے، سالوں سالوں سے آپ کا جانور بنتا ہے۔ تو جب یہ بیمار ہوتا ہے تو بدن کو گراتا ہے، تو ایسے ہی 10-12 کلو آپ کو نظر نہیں آتا۔ اگر چھترا ہے تو اس کی کھل آپ کے اس کے اوپر ہے، تو آپ جیسے اس کی اون ہم دیکھ رہے ہیں، اون اس کے اوپر ہے، تو آپ دیکھ رہے ہیں میرا جانور تو ٹھیک ہے، کیونکہ اس کی باڈی اس طرح کی بن چکی ہے، تو اندر سے وہ کھوکھلا ہو چکا ہوتا ہے۔ تو یہ چیز ہے، اپنی جانوروں کی اپنی آنکھ کھولیں جو جانوروں کو دیکھنے والی ہوتی ہے، تو تاکہ آپ کا جانور نہ کوئی نقصان ہو، نہ کسی قسم کی پرابلم ہو، تو آپ اپنے جانوروں کی صحت اچھی رکھنے کی کوشش کریں۔ تو چاہے 2 رکھیں چاہے 1 رکھیں، مگر جانور کو اچھے طریقے سے پالیں۔ اور سب سے مین چیز لاسٹ میں ایک اور بات کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو بندے کہتے ہیں جی اس کو ونڈا کھلانا ہے، کوئی سستا پڑ جائے، یہ راکٹ سائنس کوئی نہیں ہے۔ ونڈا جو روٹین کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، وہی ہوتا ہے، وہ جتنے پیسوں کا ہے، چاہے وہ 500 روپے کلو ہے، چاہے وہ 200 روپے کلو ہے، تو وہ آپ نے ان جانوروں کو کھلانا ہی کھلانا ہے۔ ونڈا سستا پڑے، بہت سے لوگ ایسے سوال کرتے ہیں کہ جی فلاں چیز کھلا دیں، فلاں چیز کھلا دیں، مگر نہیں۔ تو ایک چیز لاسٹ میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ اکثر لوگ جو ہیں وہ اس میں گندم ان کو دیتے ہیں، چھتروں کو گندم نہ دیں، گندم کا دلیا دیں، اور پوری جو گندم ہے وہ نہ دیں، تو اس سے یہ جانور جو ہے نا اس کا معدہ جو ہے نا وہ مہینے بعد 2 بعد 10 دن بعد کبھی نہ کبھی اسٹک ہو جاتا ہے، تو اس وجہ سے جانور کو پھارا ہو جاتا ہے، تو وہ جانور کی پرابلم آتی ہے، تو وہ چیز نہ دیں۔ تو دعا میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو پہ۔ تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں، تو انشاءاللہ ہماری وقتاً فوقتاً ویڈیو آپ کو ملتی رہے گی۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔